अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर का चौथा लेक्चर। लोरा डायनास्टी पिछले लेक्चर में हमने देखा था, उससे आगे हम देखेंगे आज लोरा डायनास्टी से आगे कौन कौन सी डायनास्टी आई हमारे पास। ठीक है, तो आज बहुत दिनों के बाद लेक्चर आ रहा है, मैं थोड़ा सा बिजी था इसीलिए। ठीक है, चलो चलते हैं, देखते हैं क्या क्या हमें पढ़ना है। कश्मीर आफ्टर लोरा डायनास्टी। ठीक है, द देवा डायनास्टी। लोरा डायनास्टी के बाद आता है हमारा देवा डायनास्टी 1171 से 1371 तक। सुहाव देवा इमर्जेड एज अ प्रोमिनेंट रूलर ड्यूरिंग दिस पीरियड। इस पीरियड के दौरान जो हमारे पास रूलर था वो कौन था? सुहाव देवा। सुहाव देवा क्या रहा है? एक प्रोमिनेंट रूलर रहा है इस पीरियड के दौरान। ठीक है, दुलूचा इन्वेजन आल्सो नोन एज जुल्कदर का इन्वेजन हुआ और इसने डी एस्टेब्लिश रीजन किया। ठीक है, जुल्कदर का इन्वेजन कब हुआ? सुहाव देवा के रूल में। ठीक है, की फिगर्स अराइवल ऑफ रिंचन, इसी रूल में रिंचन आया और शाहमीर आया। ठीक है, रिंचन लद्दाख से आया। ठीक है, और शाहमीर स्वात से। ड्यूरिंग द क्रॉस ड्यूरिंग द क्योस, किस क्योस के दौरान, किस कॉन्फ्लिक्ट के दौरान? जब सुहावदेवा और जुल्कदर, सुहावदेवा के रोल में जुल्कदर का इन्वेजन हुआ, उसी क्योस के दौरान अराइवल हुआ किसका? रिंचन और शाहमीर का। ठीक है, चलिए आगे चलते यहाँ तक। ठीक है, फाइन। सुल्तान सदरुद्दीन कौन है? रिंचन। रिंचन का नाम पड़ गया फिर सुल्तान सदरुद्दीन, क्योंकि इसने इस्लाम कबूल किया था। ए ट्रांसफॉर्मर आइडेंटिटी। ठीक है, ये एक ट्रांसफॉर्मर आइडेंटिटी है, मतलब ये ये ट्रांसफॉर्म हुआ था हिंदुइज्म से मुस्लिम। ठीक है, प्रिंस रिंचन फ्रॉम लद्दाख सीजड पावर ड्यूरिंग द पॉलिटिकल वैक्यूम। प्रिंस रिंचन जो था लद्दाख से, इसने सीज किया था पावर ड्यूरिंग द पॉलिटिकल वैक्यूम। हिज रूल मार्कड ए पाइवोटल रिलीजियस शिफ्ट इन द वैली। इसके रूल मार्क हिज रूल मार्कड ए पाइवोटल रिलीजियस शिफ्ट इन द वैली। इसका जो रूल है इसने मार्क किया है पाइवोटल रिलीजियस शिफ्ट वैली में। ठीक है, इसने देखा, इसके रूल में देखा है, देखने को मिलता है कि एक पाइवोटल रिलीजियस शिफ्ट। मैरिड कोटा रानी, इसने कोटा रानी के साथ शादी की थी। द लास्ट हिंदू क्वीन, जो एक लास्ट हिंदू क्वीन थी। एक्सेप्टेड इस्लाम अंडर बुलबुल शाह, इसने इस्लाम एक्सेप्ट किया था बुलबुल शाह की ज़ेर निगरानी में। एस्टेब्लिश्ड द बड़ मशीद, इसी ने बड़ मशीद एस्टेब्लिश की थी। ठीक है, किसने? सुल्तान सदरुद्दीन, जो रिंचन था, जो रिंचन पहले रिंचन के नाम से जाना जाता था, उसके बाद सुल्तान सदरुद्दीन नाम पड़ा क्योंकि उसने इस्लाम कबूल किया बुलबुल शाह के निगरानी में और एस्टेब्लिश की बड़ मशीद। आगे चलते हैं, फाइन। शाहमीर डायनास्टी हम देखेंगे। शाहमीर डायनास्टी राइज टू पावर। शाहमीर क्लेम्ड द थ्रोन इन 1339 एज सुल्तान शमसुद्दीन। शाहमीर ने क्लेम किया था थ्रोन 1339 में एज सुल्तान शमसुद्दीन। फिक्स्ड लैंड रेवेन्यू और रेवेन्यू रिफॉर्म्स में से फिक्स्ड लैंड रेवेन्यू एट ए स्पेसिफिक पोर्शन ऑफ ग्रॉस प्रोड्यूस। फिक्स्ड लैंड रेवेन्यू मतलब इसने फिक्स्ड टैक्स लगाया था लैंड लॉर्ड्स पे। ठीक है, द कश्मीर एरा इंट्रोड्यूस द कश्मीर सना में एक कैलेंडर इसने स्टार्ट किया था जब से इसने स्टार्टिंग हिज रीन, जब से इसने रूल करना शुरू किया था, तो इसने एक कश्मीरी कैलेंडर स्टार्ट किया था उसको, जिसका नाम था कश्मीर सना या कश्मीर एरा। सुल्तान, उसके बाद आया था सुल्तान शहाबुद्दीन 1354 से 1373 तक। ठीक है, सुल्तान शहाबुद्दीन एक कनकरर था, ऑफन रेफर्ड टू एज ए ललित आदित्य ऑफ मिडिवल कश्मीर। इसको हम कहते थे मिडिवल कश्मीर का ललित आदित्य, फॉर हिज एक्सटेंसिव मिलिट्री कैंपेन्स एंड कॉन्क्वेस्ट्स, क्योंकि ये बहुत, इसकी जो मिलिट्री कैंपेन्स थे और कॉन्क्वेस्ट बहुत पावरफुल था। ठीक है, इसलिए इसको हम कहते थे ललित आदित्य मिडिवल कश्मीर का। सेंटली विजिट, इसके दौर में फर्स्ट विजिट ऑफ द रिवर्ड सेंट मीर सईद अली हमदानी टू द कश्मीर वैली। इसी के दौर में मीर सईद अली हमदानी ने पहला विजिट किया कश्मीर वैली में। सुल्तान शहाबुद्दीन के दौर में मीर सईद अली हमदानी ने पहला विजिट किया कश्मीर वैली में। ठीक है, एक्सपेंशन सक्सेसफुली अटैक्ड द डोमिनियंस ऑफ द दिल्ली सल्तनत, एक्सपेंडिंग कश्मीरी इन्फ्लुएंस सिग्निफिकेंटली। इसने अटैक किया दिल्ली सल्तनत के डोमिनियंस पे। ठीक है, एक्सपेंडिंग कश्मीरी इन्फ्लुएंस, और कश्मीरी इन्फ्लुएंस को एक्सपेंड किया सिग्निफिकेंटली। ठीक है, फाइन, आगे चलते हैं। सुल्तान सिकंदर द बटशिकॉन,
د بٹ شکون پروننسیشن میں تھوڑا سا ہو جائے گا, اس کے لیے سوری. نون فار ہز iconolostic policies, earning him the title of the Aurangzeb of Kashmir. سلطان سکندر جو تھا وہ جانا جاتا تھا آئیکونلسٹک پالیسیز, اس کے آئیکونلسٹک پالیسیز سے جانا جاتا تھا. ارننگ ہم دا ٹائٹل آف دا اورنگزیب آف کشمیر, اس کو ہم کہتے تھے اورنگزیب آف کشمیر بھی. ہی واز ریسپانسبل فار ڈسٹرکشن آف نیومرس اینشینٹ ٹیمپلز, یہ ریسپانسبل تھا, اس نے بہت سے ٹیمپلز کو ڈسٹرکٹ کیا تھا. ٹھیک ہے, اس کے لیے کون ریسپانسبل تھا؟ سلطان سکندر. ٹھیک ہے. آرکیٹیکچرل لیگیسی, بلڈ دا میگنیفیکینٹ جامع مسجد ان سری نگر اینڈ دا خانقاہ مولا آن دا بینکس آف جہلم. آرکیٹیکچرل لیگیسی اس کی کیا تھی؟ اس نے جامع مسجد بلڈ کی ہے اور سری نگر میں, اور خانقاہ مولا آن دا بینکس آف جہلم. ٹھیک ہے. جامع مسجد کس نے بلڈ کی ہے؟ سلطان سکندر نے, جس کو ہم کہتے ہیں اورنگزیب آف کشمیر. اور کیا بلڈ کیا ہے اس نے؟ خانقاہ مولا. کہاں پہ؟ بینکس آف جہلم پہ. دا گولڈن ایرا رولنگ آف سلطان زین العابدین 1420 سے 1470 تک. دا بادشاہ, جس کو ہم بادشاہ کہتے ہیں, بادشاہ دا گریٹ کہتے ہیں, گریٹ سلطان آف دا ویلی. ویلی کا بہت بڑا طاقتور سلطان تھا یہ. کون؟ بادشاہ. اس کا نام کیا تھا؟ سلطان زین العابدین. کہاں سے کہاں تک؟ 1420 سے 1470 تک رہا ہے. ٹھیک ہے. اریگیشنل اینڈ سول ورکس, اس نے کون کون سے کام کیے ہیں؟ اریگیشن اور سول ورکس کیے ہیں اس نے. نیٹ ورک آف کینالز, اس نے ایک نیٹ ورک آف کینالز بچھایا. ٹرانسفارمر ایگریکلچر تھرو ایکسٹینسو اریگیشن سسٹم, اس نے ایگریکلچر ٹرانسفارم کیا ایک ایکسٹینسو اریگیشن سسٹم کے دوارا. کاکپورہ کینال اسی نے بنائی ہے. چکدر کینال, سہپور کینال, اونتی پور کینال, مارٹنڈ کینال, زین گر کینال, یہ 6 کینالز ہیں جو اسی کے دور میں بنی ہے, اسی نے بنوائی ہے. ٹھیک ہے. اریگیشنل کینالز 6 اریگیشنل کینالز ہے یہ, جو کس نے بنائی ہے؟ زین العابدین نے. ٹھیک ہے. اور کیا بنایا ہے؟ پلانٹ ٹاؤنز اس نے بنوائے ہیں. پلانٹ ٹاؤنز اسٹیبلش سیورل پراسپرس سیٹلمنٹس انکلوڈنگ زین پور شوپین, زین کوٹ سری نگر اینڈ زین گر سوپور. ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. آرٹس, کرافٹس اینڈ لرننگ. آرٹس میں بھی اس کا مطلب بہت سا انفلوئنس ہے, کرافٹس میں بھی, لرننگ میں بھی. ٹھیک ہے. ہینڈی کرافٹس, ہینڈی کرافٹس میں اس نے انٹروڈیوس کیا پشمینہ شالز اینڈ والنٹ ووڈ کارونگ ٹیکنیکس. زین العابدین نے انٹروڈیوس کیا ہے کشمیر میں پشمینہ شالز اور ووڈ کارونگ ٹیکنیکس. یہ کوشچن آ سکتا ہے SSB میں. پشمینہ شالز کس نے انٹروڈیوس کرائے جموں کشمیر میں, ویلی میں. ٹھیک ہے. تو ہمارا آنسر کیا ہوگا؟ زین العابدین نے. ٹھیک ہے. آرٹیفیشل آئی لینڈز بنوائے اس نے. کریٹڈ زینا لیک ان وولر اینڈ سونا لیک ان ڈل لیک. زینا لیک وولر میں اس نے بنوایا اور سونا لیک ڈل لیک میں بنوایا اس نے. ٹھیک ہے. لٹریچر, پیٹرونائزڈ اسکالرس لائک جونا راجا ہو روٹ دی سیکنڈ پارٹ آف راج ترنگی. پیٹرونائزڈ مطلب اس نے سپورٹ کیا کس کو؟ جونا راجا کو سپورٹ کیا, جس نے سیکنڈ پارٹ راج ترنگی کا لکھا ہے سنسکرت میں. ٹھیک ہے. ہماری کشمیر ہسٹری کا سیکنڈ پارٹ کس نے لکھا ہے؟ جونا راجا نے. کیا بولتے ہیں اس کو؟ سنسکرت میں. ٹھیک ہے. اس کو کس نے سپورٹ کیا؟ زین العابدین نے. چک ڈائناسٹی 1561 to 1586. چک ڈائناسٹی جو ہماری رہی تھی پھر 1561 سے 1586 تک, 1561 سے 1586 تک. 1561 غازی چک founds the dynasty after defeating the Mughal army at Rajouri. 1561 میں ہماری چک ڈائناسٹی سٹارٹ ہو رہی ہے کس کے دوارا؟ غازی چک کے دوارا, جس نے ڈیفیٹ کیا تھا مغل آرمی کو رجوری میں. 1570 میں آتا ہے یوسف شاہی چک ascends known for his love for گلمرگ اینڈ سونمرگ. یوسف شاہی چک کو بہت بڑا پیار تھا سونمرگ اور گلمرگ کے ساتھ. ٹھیک ہے. 1570 میں یوسف شاہی چک آتا ہے. کنفلکٹس وتھ مغلز لیڈ ٹو دا امپریزنمنٹ آف یوسف شاہی چک. اس کے 1585 میں اس کو کچھ کنفلکٹس ہوتے ہیں مغلز کے ساتھ, تو وہ اس کو بلاتے ہیں وہاں پہ, مطلب دعوت پہ اس کو یہ
इम्प्रिजन करते हैं और फिर ये मर भी जाता है, ठीक है। 1586 में याकूब शाही चक आता है, किसका? याकूब शाही चक यूसुफ शाह का बेटा था, ठीक है। डिफीटेड अकबर कंकॉर्स कश्मीर फॉर द मुगल्स। याकूब शाह चक को डिफीट करते हैं अकबर के कंकॉरर, तो कश्मीर फिर मुगल्स के अंडर आता है उसके बाद। तो हमारा लेक्चर आज का ख़त्म हो रहा है यहाँ पे। तो आज के लिए थोड़ा सा शॉर्ट ही रहा है क्योंकि थोड़ा सा बिजी हूँ मैं आजकल, तो आज का भी लेक्चर। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। कोई भी क्वेश्चन होगा तो मुझसे पूछना या टेलीग्राम चैनल पे या यहीं पे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, तो मैं अगले लेक्चर में वो ठीक कर दूँगा, ठीक है। तो कल से इंशाल्लाह अच्छे से लेक्चर्स आएंगे, अच्छे खासे लेक्चर्स आएंगे। लगभग 30 मिनट का लेक्चर होगा या 40 मिनट का लेक्चर होगा कल से, ठीक है। कल से अच्छे से लेक्चर आएंगे। तो कल से मैं मतलब उतना वर्कलोड भी नहीं है मुझे, तो कल से इंशाल्लाह अच्छे से लेक्चर आएंगे। तो कोई बात नहीं है, कोई डरने की बात नहीं है, आपको हम करा देंगे तब तक जी के कम्प्लीट इंशाल्लाह। तो चलिए भाई, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा और हमें भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।